बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जब अडियाला से बाहर आते हैं, कम ही ऐसा होता है कि अडियाला से कोई अच्छी खबर आए और इंसाफ मिले। हमें इंसाफ लेने के लिए अडियाला के बाद हमेशा हाई कोर्ट जाना पड़ता है, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है, और इससे पहले जब भी गए हैं हमेशा कामयाबी हुई है। हमने गर्मियाँ, सर्दियाँ और अब फिर सर्दियाँ आ चुकी हैं। ये दूसरा रमज़ान और ईद आने वाली है, अराउंड द कॉर्नर है। आज सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आज जज साहब जब तशरीफ़ लाए और उन्होंने आके इमरान खान साहब और बुशरा इमरान को फ़ैसला पढ़ के सुनाया, तो मुझे दो बातों पे बड़ी हैरत हुई। नंबर वन कि उन्होंने इमरान खान साहब को करप्शन का इल्ज़ाम साबित होने पे 14 साल सज़ा और 14 साल के साथ 10 साल जुर्माना, और उनकी अहलिया बुशरा इमरान को 7 साल सज़ा और 5 लाख जुर्माने की सज़ा दी। और साथ ही साथ एक फलाई इदारा, एक एकेडमिक इंस्टीट्यूट जहाँ पर तलबा मुफ्त तालीम हासिल करते हैं, जो गोस्ट प्रोजेक्ट नहीं है। अलकादिर यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट एक हकीकत है, वो एग्जिस्ट करता है। उसको आज हुकूमत ने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की अपने एजेंडा पे आज एक फलाई इदारे को बंद कर दिया है। ये बहुत अफसोसनाक बात है, पर मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि ये इदारा बंद नहीं होगा और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हम दरवाज़ा विदिन 72 आवर्स खटखटाएंगे और मंडे ट्यूसडे को ही समात मांगेंगे कि ये अलकादिर यूनिवर्सिटी, जो कि एक एजुकेशनल यूनिवर्सिटी है जहाँ पर तलबा पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैंने इससे पहले मीडिया पर अलकादिर यूनिवर्सिटी के ऊपर सिर्फ एक दफ़ा गुफ्तगू की, मगर आज मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मुझे इस बात की बड़ी हैरत हुई कि केस को कंक्लूड हुए हुए तकरीबन 1 माह हो गया। आप सब लोग जानते हैं 1 माह कंक्लूड होने के बाद जज साहब को केस कंक्लूड करने की तो बहुत जल्दी थी, हमें कोई तारीख नहीं मिलती थी। हमने शाम देर तक भी काम किया ताकि ये केस कंक्लूड हो, मगर उसके बाद जज साहब ने 1 तारीख, 2 तारीख, 3 तारीखें ऐसी गुजरी जिस पर फैसला नहीं सुनाया। हमने अपने बचपन से देखा भी है, सुना भी है, मैट्रिक में भी, एफए में भी, बीए में भी, कि जब कभी कोई एग्जामिनेशन पेपर लीक हो जाता है या उसकी इतला या इंफॉर्मेशन पहले ही फैल जाती है तो वो एग्ज़ाम कैंसिल हो जाता है, वो एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाता है। मुझे इस बात पे बड़ी तशवीश है कि ये फ़ैसला पिछले फ़ैसलों से ज़्यादा जो है वो अनफेयर डिसीजन है, जिसका इल्म वकला को नहीं था कि क्या फ़ैसला आएगा, कब आएगा। इमरान खान साहब और बुशरा इमरान को इसका इल्म नहीं था। इसका इल्म अगर था तो मीडिया वालों या कुछ एंकर्स को बड़ी एक्यूरेसी से उनको ये जजमेंट कब आएगी और कितनी सज़ा आएगी, इसका इल्म उनको पहले ही था। तो ये कोई उनकी पेशन गोई नहीं है, क्योंकि एक दफ़ा पेशन गोई हुई, दूसरी दफ़ा पेशन गोई हुई और तीसरी दफ़ा आज भी आने से पहले पेशन गोई हुई कि ये सज़ा क्या होगी। सो मेरी नज़र में जो केस पहले ही लोगों को पता हो और एग्जैक्ट पता हो, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं होता। ये जजमेंट ऑन द फेस ऑफ इट अनसेफ जजमेंट है, और ये जजमेंट पहली जजमेंटों से ज़्यादा जल्दी सस्पेंड भी होगी और इसमें इक्विटल भी होगा। और हम अपनी अपील का हिस्सा भी बनाएंगे इस बात को कि इस फैसले का वक्त से पहले आखिर मीडिया वालों को किस तरह मालूम था। क्या जज साहब उनसे कंसल्ट कर रहे थे, उनकी मावनत हासिल कर रहे थे, क्या उनसे इल्म हासिल कर रहे थे कि ये फ़ैसला कैसे लिखना है और मुझे कितना टाइम दरकार है। सो मेरे लिए ये बड़ी शॉकिंग बात थी। अब मैं केस के कुछ मेरिट्स के ऊपर जो है वो आता हूँ। इस पूरे के पूरे केस में जो चीज़ मिसिंग है वो करप्शन है, वो मिसयूज़ ऑफ पावर है एंड अथॉरिटी है। यहाँ पर जो काम हुआ वो ह्यूमैनिटेरियन वर्क हुआ, फलाह बहबूद का काम हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पहले मैं आपको कोर्ट रूम में जो हुआ है, हम बिल्कुल, मैं ये कह सकती हूँ कि हम जल्दी में थे कि ये केस
کی سزا سنائی جائے. ہمیں مہینے سے پتہ تھا انہوں نے سزا دینی ہے، بلکہ وہ کیا حسن ایوب ہے، کیا نام ہے اس کا، ان سب کو بھی پتہ تھا کہ کیا فیصلہ آیا ہوا ہے. انہوں نے ہمیں سنا دیا تھا پہلے، میڈیا نے. لیکن آج جب کورٹ روم میں ہم کھڑے تھے، ہم اپنے تاثرات آپ کو بتا دیتے ہیں. آج یقین سے بہت دکھ ہوا، اس نظام پہ بہت دکھ ہوا. وہ جج صاحب جب سزا سنا رہے تھے عمران خان جیسی شخصیت پہ، اس کے اوپر بھی بہت بہت تکلیف ہوئی. جو تماشگین یہ حسن ایوب لے کر آئے ہوئے تھے، ان کا تماشا انہوں نے کیا تاکہ عمران خان، انہوں نے اتنا شور مچایا کہ عمران خان میڈیا سے بات نہیں کر سکے. جو اتنے 1.5 سال سے لوگ آ رہے تھے میڈیا والے، میں آپ کو بتا دوں وہ بڑی تمیز میں آتے تھے، اور یہ جو آج تماشا کیا، آج عمران خان میڈیا سے بات نہیں کر سکے. اس لیے ہمارے اوپر ذمہ داری آ گئی ہے کہ آپ کو بتائیں کہ عمران خان نے مکمل طور پہ، اور کسی کو نہیں بتا سکے تو جو انہوں نے ہمیں بتایا ہے. عمران خان نے کہا کہ سب کو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھنی چاہیے، کیونکہ تاریخ بتاتی ہے کہ آج جو کل جو ہو رہا ہے وہ تاریخ میں پہلے ہو چکا ہے. عمران خان نے کہا کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں لکھا ہوا ہے یہ عمران خان نہیں کہہ رہے، یہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو 3 چیف جسٹسز نے بنائی تھی، انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص جنرل یحییٰ اپنی ذات کے لیے انہوں نے جو ایسٹ پاکستان میں کیا، جس میں ہمارے 90,000 فوجی قید میں گئے، اس نے ایک اپنے اقتدار کے لیے، اپنی ذات کے لیے اس نے پاکستان کا جو اس وقت 2 ٹکڑے کروائے. پھر اس نے جو پاکستان کی معیشت کا حال ہوا، یہ تاریخ کا حصہ ہے. اگر آپ تاریخ پڑھ لیں تو آج آپ کو پتہ چلے گا کہ آج کیا ہو رہا ہے، کہ جو عمران خان کو آج سزا ہے یہ اسی کی ایک کڑی کا حصہ ہے. پہلے 3 دفعہ اسی قسم کی سزائیں دی گئی ہیں جو ہائی کورٹ میں جا کے ختم ہو گئی تھیں، لیکن جب آج سزا دی گئی یہ خاص تکلیف دہ تھی. جو جج جاوید ناصر ہیں، ان کی میں ہمت کو میں سمجھتی ہوں، ان کو بڑی ہمت چاہیے ہوگی. اگر یا تو وہ کوئی ترقی دیکھ رہے ہوں گے یا پتہ نہیں ان کے اوپر کیا پریشر ہوگا. ان پہ مجھے ترس آ رہا ہے کہ اس قسم کی سزا دی ہے جو تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی کہ جاوید ناصر نے یہ سزا عمران خان کو سنائی تھی. اور سزا یہ دی ہے کہ 14 سال عمران خان کو اور 7 سال بشرا بی بی کو. کس چیز کے لیے سزا دی گئی ہے ابھی یہ بھی کسی کو نہیں پتا. انہوں نے کہا کہ جو یہ یونیورسٹی بنائی گئی ہے یہ کرپشن ہے. اب یہ وہ یونیورسٹی ہے جس کے اندر سیرت نبی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جس میں پڑھایا جا رہا ہے. یہ سزا اس لیے دی گئی ہے کہ آپ یہ یونیورسٹی بنائی کیوں. اور یہ یونیورسٹی ایسی ہے جس کو انہوں نے یہ بھی سزا کے اندر شامل ہے کہ یہ یونیورسٹی پہ قبضہ کر لیا جائے. اور میرے خیال میں اس کے بعد یہ یونیورسٹی کو، جو عمران خان کا ایک خواب تھا کہ پاکستان میں، ہمارے ملک میں ایک اسلامی ملک ہے، اس کے اندر آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت نبی ہے، جس کو جو کہتے ہیں اگر ہم نہیں پڑھیں گے ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ کس کو ہم نے، جو پاکستان کیا دنیا کا سب سے عظیم لیڈر ہے، تاریخ کیا بتاتی ہے دنیا کا سب سے عظیم لیڈر، اس کو پڑھنے کی ان کو اجازت نہیں دے رہے. یہ ساری سزا یہ دی گئی ہے کہ آپ نے یہ یونیورسٹی بنائی کیوں. اب آپ خود سمجھ جائیں گے کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے. انشاءاللہ اس کو ہم ہائی کورٹ میں لے کر جائیں گے. یہ ہائی کورٹ میں چیلنج ہوگا. لیکن آج میں یقین سے بتا رہی ہوں، ہمارے اتنی دکھ ہوا اور عمران خان کا حوصلہ دیکھ کر اور تکلیف ہوئی کہ یہ کتنے حوصلے والے انسان ہیں. اور عمران خان ہمیں کہہ رہے تھے کہ کیا ہو گیا، آپ حوصلہ کرو، آپ کی شکل کیوں بن رہی ہے. یہ اللہ تعالیٰ
की तरफ से जो सज़ा और जज़ा है वो अल्लाह ने देनी है, इन लोगों के हाथ में नहीं है। और आप अल्लाह में यकीन क्या कमज़ोर हो गया है, ये इमरान खान हमें कह रहे थे। और ये जो कुछ हुआ है मैंने आपको बता दिया है। लेकिन अब मैं चाहूँगी इस केस के बारे में, जिन्होंने 2.5 साल से हमारे साथ हिम्मत करके ये भी खड़े हैं, सलमान सफदर साहब हमारे लॉयर क्या, इमरान खान के लॉयर क्या, हमें इनके ऊपर बड़ा भरोसा है। और ये आपको बताएंगे कि केस क्या था और इसके बाद आगे क्या इसका लाएअमल है।